बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, जुम्मा के दिन सूरह कहफ पढ़ने की बहुत अहमियत है। आज आपको सिखाते हैं सूरह कहफ। इस सूरा को पढ़ने का ये एक नया अंदाज़ आपको बहुत पसंद आएगा। मैंने 2 साल लगाए सूरह कहफ को समझने में और 20 तफसीर का मुताला किया, जिनमें उर्दू और अरबी की तफसीर का मुताला किया। इसके अलावा एक फ़ारसी तफसीर भी थी। हम इस सूरा को सिर्फ़ गार वालों का वाक़या समझते हैं, मगर असल मुद्दा जो है इसकी तरफ किसी की नज़र ही नहीं गई। तो इस सूरा का मकसूद यानी लबलबा या सेंट्रल आइडिया कह लें, ये है कि अल्लाह इस दुनिया में लोगों को 8 तरह के हालात से आज़माते हैं। इज़्ज़त, ज़िल्लत, सेहत, बीमारी, नफ़ा, नुकसान, खुशी और गमी। हर बंदा हर वक्त इनमें से किसी एक हाल में होता है। इन 8 को अगर तकसीम करें तो 2-2 हालात में तकसीम होंगे। तो या तो अच्छे हालात होंगे या बुरे, यानी या तो बंदा इज़्ज़त में होगा या ज़िल्लत में, या सेहत में होगा या बीमारी में। तो अल्लाह 2 हालात भी आज़माते हैं, या तो अच्छे या तो बुरे, कि ये बंदा अच्छे हालात में शुक्र करता है या नहीं और बुरे हालात में सब्र करता है या नहीं। तो 2 पेपर बने हैं, एक शुक्र का पेपर और दूसरा सब्र का पेपर। अब अगर बंदे ने अच्छे हालात में शुक्र किया तो इसने पेपर को पास किया, और अगर नाशुक्री की तो इस पेपर में फ़ेल हो गया, और अगर सब्र के पेपर में सब्र किया तो पास हो गया, और बेसब्री की तो फ़ेल हो गया। ये ज़िंदगी दारुल इम्तिहान है, जहाँ हमने 2 पेपर देने हैं, एक सब्र का, दूसरा शुक्र का। अल्लाह ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया और इनको भी इन 2 पेपर्स में आज़माया। पहला शुक्र का था, जो कि जन्नत की नेमतें थी। दूसरा दरख्त का फल था, जो खाने से मना किया गया था। तो ये सब्र का पेपर था, जिसमें शैतान ने इनको कामयाब ना होने दिया। सूरह कहफ में 5 वाक़यात हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का वाक़या, ये क़ल्बी दिल है इस सूरा का। आयतें थोड़ी हैं, इसलिए पढ़ने वालों की तवज्जो ही नहीं रहती। आदम अलैहिस्सलाम के वाक़े से पहले 2 वाक़यात आमन नास के नाम से हैं, जिनमें से एक अस्हाबे कहफ थे। ये आम नौजवान थे और उन्होंने सब्र का इम्तिहान दिया और इस पेपर में पास होकर मकबूल बंदों में शामिल हो गए। दूसरा वाक़या 2 बागों वालों शख्स का था। ये भी आम शख्स था जिसको मालो दौलत दी गई थी। इसका पेपर शुक्र का था कि तुमने नेमतों पर शुक्र करना है, तो वो फ़ेल हो गया। इसके बाद आदम अलैहिस्सलाम का वाक़या, और फिर 2 वाक़यात हैं खवास के। एक मूसा अलैहिस्सलाम का है कि इनसे भी सब्र का पेपर लिया गया। तो सिकंदरी ज़ुल्क़रनैन का शुक्र का पेपर था और उन्होंने गुरूर और तकब्बुर नहीं किया और शुक्र का पेपर पास कर लिया। इसी तरह अल्लाह औलाद आदम से भी सब्र और शुक्र के पेपर लेते रहे। कुछ नकात, अल्लाह ने इस सूरा की शुरुआत में अपनी अलवहियत का ज़िक्र किया है और ख़त्म अपनी रबूबियत की तज़किरे पर किया। शुरू सूरा में अपने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अब्दियत का तज़किरा किया है और इख्तिताम इनकी बशीरत पर किया। इंसान के लिए दुनिया में सबसे बड़ी बुलंदी अब्दियत है, इसलिए इंसान ज़िक्र करता है ताकि अल्लाह की मोहब्बत इसके दिल में आ जाए। अब सिर्फ मोहब्बत का आ जाना मकसूद नहीं है। जब बात मोहब्बत पर आ जाए तो महब हमेशा महबूब को राज़ी करने की फ़िक्र में रहता है। और रज़ा क्या है? अल्लाह की तकदीर पर राज़ी रहना। अगर अल्लाह अच्छे हालात भेजे तो शुक्र करना, और अगर बुरे हालात हैं तो सब्र करना। जब बंदे को ये मुकाम रज़ा हासिल हो जाए तो फिर इसके मुकाम अब्दियत हासिल हो जाता है। आज के ज़माने में जो कहफ है, अगर इंसान इनमें दाखिल हो जाए तो वो दज्जाल के फितने से बच सकता है। कुरान मजीद जो कुरान के साथ नथी हो जाता है,
اس کو پڑھتا ہے، سیکھتا ہے، سمجھنا شروع کر دیتا ہے تو وہ بھی اپنا دین بچا لیتا ہے، اور قرآن اس لیے کہف بن جاتا ہے۔ مکہ اور مدینہ احادیث کے مطابق جو بھی ان میں داخل ہو جائے وہ بھی دجال سے محفوظ رہے گا۔ ان میں داخل ہونے سے انسان اپنے ایمان کو بچا لیتا ہے اور دجال سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ اس سورت کا ہر واقعہ ہمیں ایک سبق سکھاتا ہے کہ کس طرح ہم نے خود کو دجال سے بچانا ہے۔ اصحاب کہف کے قصے سے یہ سبق ملا کہ ہم کو اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے کسی نہ کسی کہف میں ہی پناہ لینی ہے تاکہ ہم اپنا ایمان بچا لیں اور دجال سے محفوظ رہیں۔ صاحب جنتین کے قصے سے یہ سبق ملا کہ اللہ نے جو مال دیا ہے اس کو اپنی طرف منسوب نہ کریں، جیسا کہ اس باغ والے نے کیا اور پکڑ میں آ کر اور اس نعمت سے محروم ہو گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام کے واقعے سے یہ سبق ملا ہے کہ دنیا ہمارے لیے دارالاقامت ہے، ہمارا اصلی وطن جنت ہے۔ دنیا میں رہ کر دنیا کو اپنی اصلی وطن سمجھ لینا اور ساری محنتیں اور ساری امیدیں دنیا پر لگا دینا بے وقوفی کی بات ہے۔ شیطان بڑا بدبخت ہے۔ شیطان بدبخت نے ہمیں چھوٹی قسمتیں کھا کھا کر اصلی وطن سے نکالا تھا۔ اب یہاں بھی یہ ہمارا دشمن ہے اور ہم سے گناہ کرواتا ہے تاکہ دوبارہ جنت میں جانے کے قابل نہ رہیں۔ اللہ شر سے بچائے اور ہمارے اصلی گھر جنت میں پہنچا دے، آمین ثم آمین۔ اصحاب کہف کے قصے سے یہ سبق ملا کہ ہم کو اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے کسی نہ کسی کہف میں ہی پناہ لینی چاہیے تاکہ ہم اپنا ایمان بچا لیں اور دجال سے محفوظ رہیں۔ صاحب جنتین کے قصے سے یہ سبق ملا کہ اللہ نے جو مال دیا ہے اس کو اپنی طرف سے منسوب نہ کریں، جیسا کہ اس باغ والے نے کیا اور پکڑ میں آ گیا اور اس نعمت سے محروم کر دیا گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام کے قصے سے یہ سبق ملا کہ یہ دنیا ہمارے لیے دارالاقامت ہے، ہمارا اصلی وطن جنت ہے۔ دنیا میں رہ کر دنیا کو اپنا اصلی وطن سمجھ لینا اور ہماری محنتیں اور ساری امیدیں دنیا پر لگا دینا بے وقوفی کی بات ہے۔ شیطان بدبخت نے ہمیں چھوٹی قسمیں کھا کھا کر اصلی وطن سے نکالا تھا۔ اب یہاں بھی یہ ہمارا دشمن ہے اور ہم سے گناہ کرواتا ہے تاکہ دوبارہ جنت میں جانے کے قابل نہ رہیں۔ اللہ شر سے بچائے اور ہمارے اصلی گھر جنت میں پہنچا دے۔ اس کا ناظرین، امید کرتی ہوں آپ کو آج کے ویڈیو کا عنوان اچھا لگا ہوگا۔ اگر اچھا لگا ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے تاکہ میری ہر نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک ضرور پہنچے۔ جزاک اللہ خیرن۔ منافق کسے کہتے ہیں؟ نشانیاں اور پہچان۔ منافق کس کو کہتے ہیں؟ کوئی شخص اندر سے کافر یا مشرک ہو لیکن لوگوں کو دکھانے کے لیے ایمان کا دکھاوا کرے، ایسے شخص کو منافق کہتے ہیں، جو اللہ کے نزدیک بہت بڑا گناہ گار ہے۔ منافق کی پہچان یعنی 4 نشانیاں۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 4 عادتیں ایسی ہیں کہ جن کے اندر بھی ہوں وہ منافق ہوگا۔ ان 4 میں سے اگر کوئی ایک پائی جائے گی تو اس کے اندر نفاق کی ایک عادت ہوگی، یہاں تک کہ اسے چھوڑ دے۔ جب بولے تو جھوٹ بولے، وعدہ کرے تو پورا نہ کرے، لڑے جھگڑے تو گالی بکے، معاہدہ یعنی ڈیل کرے تو دھوکہ دے دے۔ منافق کی سزا۔ منافقوں کو سنگین جرم کے سبب اللہ رب العزت نے جہنم کی سب سے گہرائیوں میں عذاب رکھا ہے، جس کی تعلق قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، منافق وہ ہے جو جہنم کے سب سے نچلے گڑھے میں رہنے والا ہے۔ سب کو غور کرنا چاہیے کہ یہ ساری صفات نہیں ہم میں تو نہیں ہے۔ جھوٹ، وعدہ خلافی، گالی گلوچ اور دھوکہ کہیں ہمارا شیوا تو نہیں ہے، کہیں ہم
نام کے مسلمان اور صفت کے منافق تو نہیں ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ان تمام معاملات سے بہت احتیاط کریں۔